बनो खून पसीना अपने वर्कर के साथ एक करके बनाई सही जमात लग तम दावस यम साथ तम बीजेपी से अतर लो मगर मैंने कशर बाया यह लड़ाई चाहे खतरे लड़ाई पन्नी कुर्सी खतर के कुर्सी बने तमिस कांग्रेस से इसलिए आज से बड़े मुश्किल हालात मज हन आमत आब लंगिस मज हन आमत यह पता मुफ्ती साहब बार बार वन दपान दिस कुर्बानी कश्मीरियों ने कुर्बानी दी कुछ और हासिल हो जाए मगर जो है मेरे भाइयों तथ करी हिफाजत मुफ्ती साहब वन सह क्या वन दपान पन आईन अत करी हिफाजत पन झंड अत करी हिफाजत हेकन पान ये जमीन हेत नेबरम हेवान हेत अत करी हिफाजत आज सोरी खतरस मज आज पता आज क्या गश पगह क्या गश इसलिए आज पीडीपी सारी खुद ज्यादा जरूरत जम्मू कश्मीर के लुकन मैंने वर्करों तुम तैयार वनकस बेन होल गढ़ खतर कुनवु शत नमनमतस मज ज्यादती जुल्मस खिलाफ होल गोड कतबार खतर होल गोड यम प्रेस वाले वन नमनमतस मज ए मुफ्ती साहब से कराव कत बात तमिस हमारो इंटरव्यू मगर सह सिर्फ कत बात आज तस वन आज यम हालात जम्मू कश्मीर तम ठीक कह आज दहशत अंदर की सोरे कोर खत्म JK बैंक सह बाकी चीज वार वार कोशिश करने कौशल गश कमजोर गन यह गयासी तौर कमजोर गन यह इक्तिसादी तौर कमजोर गन अत खिलाफ ये वो बे बदल कह जमात ये वो कह जमात ओतर उमर सबन बयान पढ़ान तम दोप दिल वालन हे 5 करो तुम छेड़छाड़ यह त्रो सुप्रीम कोर्टस पे मगर तुम सब चीज प्रसान कह जम्मू कश्मीर इंसान तैयार चाहे सह सुप्रीम कोर्ट चाहे मरकजी सरकार 5 कर छेड़छाड़ तुम मज कह तैयार जोर वनु कथे कर वन मरकजी सरकार 35A के साथ छेड़छाड़ करना बारूद को आग लगाने के बराबर होगा जो हाथ 35A के साथ छेड़छाड़ करने के लिए उठेंगे वो हाथ ही नहीं वो सारा जिस्म जल के राख हो जाएगा इसलिए वारिया हरबयन करना वारिया तरह सतावन PDP सतावन क्या तिमन तह पता अगर जम्मू कश्मीर मज कह जमात यस उसूलन पे पजिस पे सही कत वन सही जमे सही दिल वन सह वाहिद PDP ये लीडरन लरित कह मे लरित कह मे क्या कर बरहा दपान कर्म करप्शन दौलत बनम बरोस जेल तुम कहें नईम साहब के साथ इख्तिलाफ हो सकते हैं मगर वो करप्ट नहीं है उसको घसीटा हमारा एजाज मीर ये चाहे बंदूक ने वारियान घरों मज SP PSO इसके घर से भी बंदूक चले गए मगर NIA बुलाता है रोज उसको यानी इसे उतना इशारा जबन जिस लड़ाई के लिए हम तैयारी कर रहे हैं उस लड़ाई में मैं हुआ मुफ्ती को भी अंदर भी डाल सकते हैं घबराना नहीं घबराए जो नहीं किया मगर जम्मू कश्मीर के तशख़्ख़ुस को जम्मू कश्मीर की आइडेंटिटी को जम्मू कश्मीर के 370 को PDP जो है आखिरी दम तक लड़ेगी इसके तशख़्ख़ुस के लिए इसको बरकरार तो क्या वनो आज यथ रूदस मज आय वो तो मे पता गुलजार चाहिए मागम हंदवायुक कुन जाए गुलजार सह लकुट लड़का
واریاہ کمزور نر چھس اکھ أڑٕے اوترٕ کوٚرُکھ مےٚ فون غریٖب گرِ نہٕ شامَس بَتہٕ دوٚپُن باجی مےٚ چھے 10 سومو کٔرمٕژ وۄنۍ کَتہِ اَنہٕ بہٕ یِم ؤرکَر پی ڈی پی کَتہِ گژھِ ختم خۄدا دی نجات یہِ لُکھ وَنان چھِ یَتھ یِتھۍ جاب فِضا ؤرکَر آسَن سُہ کَتہِ بَنہِ آپ یِتھِس روٗدَس منٛز پَنٕنۍ کِراے دِتھ مےٚ چھُو نہٕ پونٛسہٕ کینٛہہ ییٚمہِ ساتہٕ اَسہِ کینٛہہ نفر پارٹی منٛز درٛاے تِمن دوٚپُکھ ہے أمِس چھَو نہٕ رۄپیے مےٚ کَتہِ آسان رۄپیہِ نہ کمایہِ میٛٲنۍ مٲلۍ رۄپیہِ نہ کمایہِ مےٚ یہِ چھُ پوٚز اَسہِ چھَنہٕ پارٹی کِہیٖنۍ مگر بہٕ منٛگہو تۄہہِ بہٕ پھٔہلاو نہٕ اَتھ اَپٲرۍ یا یَپٲرۍ کُنہِ جایہِ بہٕ وَنہو تۄہہِ رۄپیہِ 100 رۄپیہِ 50 رۄپیہِ 200 400 500 600 ساس لَچھ ییٚمِس یوٗت طاقت آسہِ سُہ ترٛٲیِو پی ڈی پی اٮ۪کاوُنٛٹَس منٛز اِسلیے ووٚنُکھ سارنٕے واریاہَن اَتہِ نیٖرِو اَتہِ چھَو نہٕ رۄپیہِ مگر میون خزانہٕ چھُو تُہۍ مُفتی صٲبَن چھَنہٕ پَتہٕ کُن کانٛہہ دولت ترٛٲومٕژ تٔمۍ چھُ یہِ خزانہٕ ترٛوومُت یِتھٮ۪ن حالاتَن منٛز یِتھِس روٗدَس منٛز تُہُنٛد وٕنکٮ۪س یُن پَنٕنۍ کِراے خرٕچ کٔرِتھ یُن بہٕ چھَسو تۄہہِ سلام کران مگر اکھ چیٖز تھٲیزیو یاد وٕنکٮ۪س چھِ کٔشیٖر واریاہ مُشکِل حالاتَن منٛز لُکَن آسہِ شرارت مگر دِلَس منٛز چھو تِمن پتہ اگر یہِ مُصیبتُک مُقابلہٕ کانٛہہ جماعت کرِ سۄ کرِ پی ڈی پی کیازِ اَسہِ چھُنہٕ لور کینٛہہ باقٕے جماعت چھِ تی وَنان یہِ أسۍ چھِ وَنان مگر دِلہٕ سۭتۍ نہٕ کینٛہہ ہمارے دل پہ لکھا ہوا ہے کہ جموں کشمیر کے لُکن چھِ ییٚمہِ دلہٕ دل منٛز ٲسۍ کڑٕنۍ چاہے تَمہِ خٲطرٕ آسہِ پَنُن زُو تہِ بیٚیہِ دیُن یورٕ گٔژھِو تۄہہِ چھو پتہ راتھ ترٲیِکھ 3 یِم زن جوان ٲسۍ تَمہِ ساتہٕ بچہٕ ٲسۍ تِم 23 وٕنۍ ترٲیِکھ تِم جیلہٕ منٛز یِم قۄربٲنی دِمو أسۍ راے گان گژھنہٕ ہمارے یہاں قبرستان بنے ہیں کسی کو مخبر کے نام پہ مارا کسی کو ملیٹنٹ کے نام پہ مارا کسی کو سویلین کے نام پہ مارا ہمارے یہاں یتیم بچوں کی فوج ہے کیا کشمیر کے لوگ یہ بھول سکتے ہیں تۄہہِ گژھوٕ عذاب مٔشِد ییٚلہِ یورٕ گٔژھِو پننٮ۪ن پننٮ۪ن گامن منٛز